इधर वक्फ कानून में संशोधन के विरोध में बंगाल में हिंसा हुई तो वहीं बंगाल से सटे हुए बिहार के किशनगंज में वक्फ कानून के विरोध में प्रोटेस्ट हुआ। मुस्लिम बहुल किशनगंज में वक्फ कानून का विरोध करने वाली सियासी पार्टियां और मौलानाओं का महाजुटान हुआ। इस दौरान मुसलमानों को जमकर भड़काया गया। मुस्लिमों को समझाने की कोशिश की गई कि कैसे उनकी जमीन छीन ली जाएगी। ये नैरेटिव सेट करने की कोशिश की गई कि प्रदर्शन करना क्यों जरूरी है। अगर प्रोटेस्ट नहीं करोगे तो सुप्रीम कोर्ट में वक्फ कानून के खिलाफ केस कैसे जीतोगे। आज तक किसी ने अपने बेटे, अपने वालिद के लिए कब्रिस्तान में जमीन खरीदी है इस मुल्क में? किसी एक आदमी ने अपने वालिद के लिए कब्रिस्तान में जगह खरीदी है? नहीं। वो इसलिए कि वक्फ है। अगर वक्फ नहीं होगा तो अमेरिका और यूरोप की तरह हर आदमी को अपना प्लॉट खरीदना पड़ेगा 3/6 का। हर आदमी को अपना प्लॉट खरीदना पड़ेगा 3/6 का, और फिर बताना पड़ेगा बेटा मैं यहां दफन होऊंगा। और हर का बेटा इतना लायक नहीं होगा कि वो खरीद ले अपने बाप के लिए। तो हर नमाज के बाद ये सदा उठेगी कि इस मोहल्ले में फलां का इंतकाल हो गया है, पैसा जमा करो ताकि प्लॉट खरीदा जाए दफन होने के लिए। इस बात को समझ लीजिए। तो वक्फ को बचाना लाजमी है। इतनी गर्मी पैदा कीजिए माहौल में और लगातार करते रहिए ताकि सेंटर की हुकूमत और जो सुप्रीम कोर्ट अभी केस सुन रहा है उसको मुतासिर होना पड़े। तो ऐसा नहीं कि सुप्रीम कोर्ट में जो जजेस बैठे हुए हैं वो बहरे हैं, वो सुन रहे हैं, वो देख रहे हैं। अगर हम एहतजाज नहीं कर रहे तो ये उनको पता चल रहा है कि हम एहतजाज नहीं कर रहे। ये जो कुर्सियां खाली हैं अभी, ये रिपोर्ट उन तक पहुंचेगी कि ये कुर्सियां खाली थीं और खाली हो गई। अहमद वली फैसल रहमानी जो इमारत शरिया के अमीर शरीयत हैं, उन्हें आपने सुन लिया। उन्होंने मुसलमानों को वक्फ के नाम पर यह कहा कि अगर ये कानून आ जाएगा तो कब्रिस्तान के लिए जगह नहीं रहेगी। लेकिन अब आपको बिहार के गवर्नर और इस्लाम के जानकार आरिफ मोहम्मद खान को सुनना चाहिए, जिन्होंने ये बताया, ये समझाया वक्फ का मतलब क्या होता है और इस कानून में संशोधन क्यों जरूरी है। कुरान भरा पड़ा है, खर्च करो, अनफिकू फी सबीलिल्लाह, अनफिकू अनफिकू अनफिकू। और एक जगह आता है, ये आपसे पूछते हैं कितना खर्च करें, उलिल अफवा, कहिए जितना तुम्हारी जरूरत से ज्यादा है वो सब खर्च कर दो। किसके ऊपर खर्च कर दो? गरीब के ऊपर, कमजोर के ऊपर, बेवा के ऊपर, मिस्कीन के ऊपर खर्च कर दो। कुलिल अफवा। अब मैं आपसे पूछता हूं कि वक्फ अगर कमजोर और गरीब की मदद करने के लिए नहीं है तो काहे के लिए है? जरा मुझे पटना में कोई इदारा बताएंगे, जो कोई अस्पताल हो, कोई यतीम खाना हो, कोई चैरिटी ऑर्गेनाइजेशन हो जो वक्फ वाले चला रहे हैं। हाँ, आपको वक्फ की जमीन पे मॉल मिलेंगे बड़े बड़े, आपको वक्फ की जमीन पर रेजिडेंशियल फ्लैट मिलेंगे बड़े बड़े, बाजार मिलेंगे, कॉमर्शियल बिल्डिंग्स मिलेंगी। अरे भैया, वक्फ का मकसद तो था गरीब और कमजोर। मैं आपसे कहता हूं अगर इस वक्फ की प्रॉपर्टी का सही इस्तेमाल हो जाता तो आपको इसकी जरूरत रहती कि आप कहते कि जो जरा मुतमव्वल लोग हैं वो पटना में किनके दरवाजों को कुंडी खटखटाते हैं अपने बच्चों के दाखिले के लिए। मैं कह रहा हूं आपको स्कूल के दाखिले के लिए, यूनिवर्सिटी के दाखिले की बात नहीं कर रहा मैं। लगभग पूरे हिंदुस्तान में हमारे पहले से तो हमारे ईसाई भाइयों ने जो तालीमी इदारे कायम किए हुए, चाहे जिस कम्युनिटी का आदमी हो, जुलाई और अगस्त के महीने में उनकी खुशामद करता घूमता है कि हमारे बच्चे को एडमिशन कर लीजिए। और अब पिछले 25-30 साल से मिशनरी के अलावा दूसरे स्कूल भी आ गए और बड़ी तादाद में आ गए। लेकिन कोई वक्फ वालों ने भी कोई स्कूल बनाया पटना में? अगर पता हो तो आप मुझे बताइए। खास तौर से गरीब बच्चों के लिए
اور میں ایک بات آپ سے بڑھ کے کہتا ہوں، مولانا دانیال صاحب یہاں بیٹھے ہوئے ہیں، یقیناً انہیں حفظ ہے قرآن، یہاں اور بھی لوگ ہوں گے، اگر میں غلط کہوں تو ابھی ٹوک دیجیے گا۔ وقف کا لفظ قرآن حکیم میں نہیں آیا، لیکن قرآن بھرا پڑا ہے خرچ کرو، خرچ کرو، خرچ کرو، کمزور کے اوپر، غریب کے اوپر، بیوہ کے اوپر، مسکین کے اوپر، مسافر کے اوپر، جو قرضے کے بوجھ سے دبے ہوئے ہیں ان کے اوپر خرچ کرو۔ بہار کے گورنر عارف محمد خان نے صاف صاف بتا دیا کہ وقف قانون میں سنشودھن کیوں ضروری تھا، کیسے وقف کی پراپرٹی پر چند امیروں نے قبضہ کر رکھا ہے جبکہ غریب اور پسماندہ مسلمانوں تک ان کا لابھ نہیں پہنچ رہا۔ لیکن قانون کا وروଧ کرنے والے مولانا مسلمانوں کو بھڑکا رہے ہیں، وقف سنشودھن قانون کے خلاف انہیں اکسا رہے ہیں۔ ہندوستان کے اندر مسلمانوں کو پنچر بنانے والے کہنے والے پردھان منتری کی طرف اگر یہ جملہ منسوخ کیا جا رہا ہے تو پردھان منتری کو اپنی ناکامی پر آنسو بہانا چاہیے کہ اس ہندوستان کے اندر آپ نے مسلمانوں کو پنچر بنانے والی قوم بنایا ہے۔ آپ ایک ذمہ دار پردھان منتری ہوتے تو یہ قوم کو پنچر بنانے والے نہیں بناتے۔ لیکن آگے سنو مسلمانوں، حوصلے کی بات میں بتاؤں آپ کو، انہوں نے پنچر بنانے والا کہہ کر آپ کو تانا نہیں دیا ہے، آپ کی حیثیت کو اجاگر کیا ہے کہ ہندوستان کی سرزمین کو ان گنڈے چکو چوروں اور بدماشوں نے جو برباد کیا ہے، اس کا چکا پنچر کیا ہے، اس کلچر کو بنانے والے ہم ہی ہوں گے، ہم آئیں گے۔ شیخ الاسلام کی اولاد جب سامنے آئے گی، یہاں پر اشفاق اللہ کی اولاد جب سامنے آئے گی، ہندوستان کی بگڑی ہوئی حالت کو ہم لوگ سدھاریں گے۔ آپ اور ہم تیاری کریں، انشاءاللہ اس قانون کو ہم ریجیکٹ کرتے ہیں، کریں گے، اور جب تک یہ قانون واپس نہیں ہوتا ہم سانس نہیں لیں گے۔ ہم لوگ اس وقت تک احتجاج دھرنا پردرشن کرتے رہیں گے جب تک کہ یہ ایکٹ واپس نہ لے لیا جائے، چاہے اس کے لیے ہمیں سر پر کفن باندھ کر کیوں نہ میدان کارزار میں آ جانا پڑے، بالکل ہم اس کے لیے تیار ہیں۔ دراصل مسلم دھرم گرو مسلمانوں میں یہ نیریٹو سیٹ کرنے کی کوشش کر رہے ہیں کہ وقف پراپرٹی اسلامی شریعت کا حصہ ہے اور ان میں سرکاری دخل سمویدھان اور دھارمک ادھیکاروں کا النگھن ہے۔ بہار کے گورنر عارف محمد خان نے اس کا بھی کاؤنٹر کیا اور بتایا کہ غریب مسلمانوں اور پسماندہ مسلموں کا کلیان کرنا ہے تو اس کے لیے قانون میں سنشودھن ضروری ہے۔ اس کے لیے انہوں نے اتہاس کا ذکر کیا۔ ملت بچاؤ ملک بچاؤ، بھائی یہ زبان بدلنی پڑے گی۔ 1946 سے پہلے اسلام بچاؤ، اگر ملک کی تقسیم نہیں ہوئی تو اسلام نہیں بچے گا، مسلم تہذیب نہیں بچے گی، مسلم زبان نہیں بچے گی۔ ہو گئی تقسیم، بچ گیا، جو ملک بنایا 25 سال ایک نہیں رہ سکا، اور آج جو بچا کچا ہے وہ کئی سال اور چلے گا کہنا مشکل۔ ملک تقسیم ہونے سے پہلے، اب تو اس زمانے کے کوئی لوگ ہوں گے نہیں، 1920 میں خلافت کی تحریک چلی، خلافت بچاؤ۔ جہاں خلافت تھی ترکی، وہاں کے لوگ اس خلافت کو مانتے تھے کہ یہ موروثی حکومت ہے، خاندانی حکومت ہے، یہ خلافت نہیں ہے۔ عرب بھی اسے خلافت نہیں مانتے، عرب اس کی مخالفت کر رہے تھے، ترکی کے لوگوں نے اسے ختم کیا، اور ہمیں اللہ نے عجیب مزاج دیا ہے، ہم کہہ رہے تھے بولی اماں محمد علی کی جان بیٹا خلافت پہ دے۔ ارے 56 ملک ہیں، آپ تو اس ترکی کی خلافت میں آتے بھی نہیں تھے۔ اب دنیا میں 56 ملک ہے، کوئی ایک تو اپنے آپ کو خلافت ڈکلیئر کر دے، باقی کسی کو فکر نہیں ہے، صرف ہندوستانی مسلمان جو یہ بڑے ہیں مسلمانوں میں، یہ تو صرف لیڈرشپ دیتے ہیں۔ یہ سارے تحریکوں میں اگر نقصان کسی نے اٹھایا ہے اور قیمت ادا کی ہے تو وہ یہ والے مسلمان ہیں جو غریب ہیں، کمزور ہیں، پچھڑے ہوئے، جذباتی باتیں کرتے ہیں۔ ان کے اپنے بچے تو آپ یہی سب سے بڑا ادارہ
जिसे कहते हैं कि मुसलमानों का सबसे बड़ा इदारा। अमीर साहब के बच्चे अमेरिका पढ़ते हैं, गरीब के बच्चे मदरसे में पढ़ते हैं। क्यों? आप या अय्युहल्लज़ीना आमनू लिमा तक़ूलूना मा ला तफ़अलून, तुम दूसरे लोगों से वो बात मत कहो जो तुम खुद नहीं करते हो। अपने बच्चों को अमेरिका भेजते हैं पढ़ाने के लिए और आपसे कहेंगे कि मदरसों को बचाना है। भाई कुछ तो गौर करिए। और अब क्या आमाल क्या है, मैं किसी पे की तनकीद नहीं करना चाहता। ये अकेले यहां नहीं है कि मैंने कहा हो कि अमीर साहब अपने बच्चों को अमेरिका भेजते हैं। देवबंद में जो मोहतमिम हैं उनके बच्चे भी अमेरिका ही पढ़ते हैं। और फिर सारा निजाम देखिए। देवबंद के 2 टुकड़े हो गए आज से कोई 25-30 साल पहले। जमीयतुल उलमा के 2 टुकड़े हो गए। बिहार में तो आपसे कहेंगे इकट्ठे हो जाओ और खुद खानदान में चचा भतीजे इकट्ठे नहीं हो सकते। क्यों नहीं हो सकते? क्योंकि दीन अकीदे का मामला है, पेशे का मामला नहीं। अगर आप दीन को पेशा बनाएंगे तो जायदाद के ऊपर तो भाइयों में लड़ाई हो जाती है, चचा भतीजे में क्यों नहीं होगी? दीन को अकीदा रहने दीजिए, पेशा मत बनाने दीजिए।